बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पावर एंड पुअर विद राजा जुल्फकार अली। जैसा कि आप जानते हैं, मैं दुनिया को दिखाता हूँ पाकिस्तान और पाकिस्तान को दुनिया। पुअर का तो पता नहीं, बहुत सी चीज़ें पुअर है, लेकिन पावर की जंग चल रही है। और पावर की जंग में अभी ताज़ा खैर अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस तो हो रही है। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने ये कह दिया है कि वो हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे, वो काबीना में शामिल नहीं होंगे। नून लीग की जो हुकूमत है उसको लेकिन बनने देंगे, वो उसको वोट देंगे। बिलावल भुट्टो ने कहा कि क्योंकि हमें इतनी सीटें नहीं मिली, हमें मैंडेट अवाम ने नहीं दिया उस तरह। 54 सीटें हैं, 54 सीटें हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास। तो उस हिसाब से पीपल्स पार्टी की कोशिश तो थी या है, और ये हकीकत भी है कि पीटीआई के आज़ाद लोग हुकूमत बनाते या नून लीग बनाती तो उसमें पीपल्स पार्टी का होना ज़रूरी है, क्योंकि इस तरह कोई एक पार्टी जो है वो हुकूमत बनाने के काबिल नहीं है। लेकिन उसके साथ साथ काफ़ी खबरें थी कि आज देखा पीटीआई ने जो फैसला किया, ज़ाहिर बात है पीटीआई से मुराद इस तरह के फैसले अगर हैं तो इमरान खान ही कर सकते हैं। तो उन्होंने कहा हम पीपल्स पार्टी नून लीग एमक्यूएम के साथ इताद नहीं करेंगे, वो इताद नहीं करेंगे तो हुकूमत नहीं बनेगी। और उस पर फिर बिलावल भुट्टो ने कहा क्योंकि पीटीआई ऐसा कह रही है और लोगों ने वोट दिए हैं, अगर पीटीआई को वोट दिए हैं तो बाकी जमातों को भी दिए हैं। इनको 1.5 करोड़ वोट पड़ा है तो 4.5 करोड़ इनके खिलाफ भी वोट पड़ा है। तो वही जब आप असम्बली में इकट्ठे होते हैं तो लोगों के मसाइल के लिए होते हैं, लोगों के काम के लिए होते हैं, तो वहाँ पर मिलकर ही बैठना पड़ता है। ज़ाहिर बात है अगर कौमी असम्बली बनाई गई है, सेनेट बनाई गई है, पूरी दुनिया में कोई भी पार्लियामेंट बनाई जाती है तो वो मुख्तलिफ जमातों से जीत कर लोग ही आते हैं, तो वहाँ पर बैठते हैं, वहाँ पर बातचीत करते हैं। तो उसके साथ ज़ाहिर बात है मुख्तलिफ क्वेश्चन हो रहे थे, सवाल हो रहे थे। वहाँ पर साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज़ अशरफ साहब बैठे हैं, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी साहब बैठे हैं, नेगर बुखारी साहब हैं, मेरे प्यारे भाई पीछे नदीम अफजल चंद साहब भी साथ खड़े थे, और पार्टी की क़यादत थी। जरदारी हाउस में मीटिंग के बाद कल भी मीटिंग हुई, आज भी मीटिंग हुई। तो आपको पता है वहाँ पर काफ़ी पावर शेयरिंग फार्मूले चल रहे थे कि 2.5 साल, 2 साल या 3 साल या क्या होगा, या आईनी ओहदे जो हैं जिस पर भी खैर बात हुई, सदर, वज़ीर-ए-आज़म, सदर, चेयरमैन सेनेट, स्पीकर, तो इस तरह। तो जब ये क्वेश्चन लेकिन किया गया तो चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने कहा जब हमारे पास 15-16 सीटें थी तो तब भी हमने इन तमाम ओहदों पर अपने उम्मीदवार खड़े किए थे, वो अब भी करेंगे, क्योंकि जो काबीना में शामिल होता है वो तो हुकूमत प्राइम मिनिस्टर फैसला करता है तो हलफ उठाया जाता है। लेकिन चेयरमैन सेनेट हो, सदर हो, स्पीकर कौमी असम्बली हो, तो इन पर इलेक्शंस होते हैं। तो ये जो आईनी होते हैं जिन पर इलेक्शंस होंगे, मुंतखब होते हैं, उन पर हम अपने उम्मीदवार खड़े करेंगे। और मैं चाहूँगा कि सदर पाकिस्तान के लिए फिर आसफ जरदारी का नाम हो। और उसकी उन्होंने कहा इसलिए नहीं कि वो मेरे वालिद हैं, बल्कि इसलिए कहा कि उन्होंने जिस तरह उस वक़्त 5 साल मुश्किल हालात में ये फ्रीज़ा जो है बहुत ही बाहसन तरीके से अदा किया था, और भी बातें की। लेकिन साथ उन्होंने कहा कि हमें अफसोस है, इस तरह नहीं होना चाहिए। लोगों ने, अवाम ने वोट दिए हैं, और पिछले इलेक्शन में भी धांधली हुई, इस इलेक्शन में भी धांधली हुई। सारी जमातें मुतफिक या मुतफिका तौर पर ये कबूल नहीं करती कि रिज़ल्ट ठीक आए हैं। तो इसके लिए मैं बार बार कहता हूँ बात करनी चाहिए, बात करनी चाहिए, बात करनी चाहिए। लेकिन इसके लिए एक जमात, ज़ाहिर बात है पीटीआई के जो आज़ाद लोग हैं वो नहीं आते, वो बात नहीं करते, फिर धांधली पर बात करते हैं। तो इस तरह की बेशुमार चीज़ें हैं। लेकिन अब तक जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने यही कहा है कि वो हुकूमत में शामिल नहीं होगी। लेकिन उसके साथ चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने यह भी कहा है कि हम एक कमेटी बनाएंगे, और वो कमेटी जो है वो वैसे जो मुज़ाकरात हैं मुख्तलिफ चीज़ों पर, और पीपल्स पार्टी और नून लीग के जो इशू हैं, उन्होंने कहा क्योंकि पंजाब से, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध से भी पार्टी के बेशुमार लोगों ने इतराज़ किए कि उनके बेशुमार जो मामलात हैं, उनके काम है,
وہ نون لیگ کے لوگ یا نون لیگ کی جو حکومت ہوتی ہے یا من پسند حکومت ہوتی ہے یا یہ جو اب ہماری نگران حکومت تھی، تو یہ کام تو یک طرفہ ہی چلتا رہا، یک طرفہ ٹریفک تھی، تو اس طرح کے بے شمار اعتراضات ہیں۔ تو ظاہری بات ہے وہ بیٹھیں گے، وہ ایک کمیٹی بنائیں گے اور نون لیگ کے جو سربراہ ہیں ان کو یہ باتیں خیر بتائی جائے گی۔ لیکن اچھا، اب یہ تو چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی بے شمار باتیں تھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایسا ممکن ہے، لیکن اس کے ساتھ ہو سکتا ہے اگلے دنوں میں ایسا پریشر آئے کہ فیصلے تبدیل ہو سکتے ہیں، نئے فیصلے ہو سکتے ہیں، ایک دوسرے کو قائل کیا جا سکتا ہے، مطمئن کیا جا سکتا ہے، کیونکہ اس میں بھی گنجائش ہے، کیونکہ کسی کے پاس اکثریت نہیں ہے۔ اب تک کچھ آزاد ملا کر 79 ممبر ہیں، تھوڑے سے اور ہو جائیں گے نون لیگ کے پاس، لیکن وہ انتہائی کمزور حکومت ہوگی۔ لیکن پاکستان کے جو حالات ہیں، نیشنل، انٹرنیشنل، داخلی، خارجی، وہ اس قابل نہیں ہیں، تو اس وجہ سے ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ سوچنا پڑے گا۔ تو دیکھتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی، نون لیگ یا کوئی سرستہ بنتا ہے کہ پی ٹی آئی کے درمیان کوئی ایسی بات ہو سکتی ہے۔ اچھا، اس کے بعد ساتھ ساتھ دلچسپ کہ وہ رؤف صاحب ہے انفارمیشن سیکرٹری پی ٹی آئی کے، تو وہ جو ہے انہوں نے کہا کہ ہم خیبر پختونخوا میں جماعت اسلامی میں جا سکتے ہیں یا ان کے ساتھ اتحاد، ان کا مطلب ہے جا سکتے ہیں، جانے کا مطلب ہے کہ انہوں نے کس جماعت میں شامل ہے، اور وحدت مسلمین میں وہ وفاق اور پنجاب کی بات کر رہے تھے۔ تو 3 سیٹیں تھیں جماعت اسلامی کی، ایک کل چلی گئی، 2 جو ان کے خلاف باجوڑ میں ایم پی اے تھے اس کی جگہ پھر دونوں پی ٹی آئی کے آزاد امیدوار جیت گئے ہیں۔ تو اب جماعت اسلامی کے پاس خیبر پختونخوا میں کوئی سیٹ نہیں ہے، تو معاملہ تھوڑا سا ایسے ہی لگتا ہے۔ اور ہمارے قومی اسمبلی میں ساجد توری صاحب آ رہے تھے وحدت مسلمین سے، تو وہ دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں، لیکن وہ جگہ جو ہے وہ انہوں نے وہاں پر خالی کر دی۔ تو اس طرح کے بے شمار معاملات چل رہے ہیں جن پر باتیں ہو رہی ہیں، پھر آپ دیکھتے ہیں نون لیگ کا رد عمل کیا آتا ہے۔ لیکن چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی میں بلاول بھٹو سے یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ پنجاب میں ناقص کارکردگی ہے، پنجاب میں صرف وہ کیا کہتے ہیں کہ کاغذی جماعت ہے، اور اس دفعہ تو صدر بھی نہیں تھا پنجاب کا، پنجاب میں کوئی اجلاس نہیں ہوا، پنجاب میں ایم پی اے ایم این ایز کے انٹرویو نہیں ہوئے آپ کے امیدواروں کے، اور آپ نے یہی حال رکھنا ہے، اسی طرح رکھنا ہے تو یہ ڈیلیور نہیں کر سکے گی، پنجاب میں پیپلز پارٹی آگے نہیں بڑھ سکے گی۔ خدارہ پنجاب میں یہ تنظیمیں ختم کر دیں اور نئے سرے سے پورے پنجاب میں، صوبے میں، ڈویژن میں، ضلع پر، تحصیل میں، سٹی میں، تمام تنظیموں کو نئے سرے سے بنائیں، ان کی تنظیم سازی کریں، شوق رکھنے والے لوگ، محنت کرنے والے لوگ، پارٹی کو سمجھنے والے لوگ، مطلب ایسے لوگوں کو جو ہے وہ چانس دیں، آگے لائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ لوگ بھی جو مل جل کر کام کرنا جانتے ہوں، عمران خان کی طرح سولو فلائٹ نہ ہو، کیونکہ ڈسٹرکٹ منڈی بہاولدین میں پیپلز پارٹی کو بہت نقصان پہنچا ہے۔ 2018 میں بھی اچھی پوزیشن نہیں تھی، لیکن 2024 کے الیکشن میں آپ نے جس شخص کو صدر بنایا ڈویژن کا، پہلے وہ ضلع کا تھا، اس نے ایک عام سے آدمی کو صدر بنا دیا ضلع کا، جو پورے الیکشن میں نظر نہیں آیا، جس کا کس سے رابطہ نہیں ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی ضلع منڈی بہاولدین کہیں تھی نہیں اس الیکشن میں، تو یہ، اور پچھلی دفعہ 47,000 ووٹ آ رہا ہے، اس دفعہ 20,000 آ رہا ہے، اور ایک سیٹ پر بندہ ہی نہیں ہے، 2 جگہوں پر ضمانتیں ضبط ہوئی ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی تنظیم ضلع منڈی بہاولدین کی تو تھی نہیں، تو پارٹی کی طرف بھی توجہ دینی ہوگی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بے شمار باتیں ہیں، ان پر بھی بات کرنی ہوگی۔ لیکن اب تک کے لیے اتنا ہی کافی۔ پاور اینڈ پور ود رائے ذوالفقار علی، اللہ حافظ۔